अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब ने मीडिया के साथ बात की है और उन्होंने कहा है कि अगर नेब मेरे हाथ में होता तो आज 50 लोग जो है ना जेल के अंदर होते। स्पीड बड़ी सुस्त है नेब की चेयरमैन साहब की, और उनको कोई मदद चाहिए तो मैं करने के लिए तैयार हूं। और उसी के साथ उन्होंने कहा कोई एनआरओ नहीं होगा और मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, यानी कि धमकी थी। और एहसास इस तरह होता है, जरदारियों नवाज शरीफ बाहर से लड़ते हैं, अंदर से भाई भाई है। जब भी किसी को पकड़ो, करप्शन की बात करो, तो कहते हैं कि जमहूरियत खतरे में है और लोगों ने पैसा बनाया, इस मुल्क को तबाह किया है। और शहबाज शरीफ को उन्होंने मंडेला कहा कि मैंने उसके जवाब में आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूं। अलीम खान के ऊपर, परवेज खटक के ऊपर रेफरेंसेस बनते हैं, सब चीज होते हैं, लेकिन उनके ऊपर जीआईटी क्यों नहीं बनती? नवाज शरीफ साहब के ऊपर भी जीआईटी बनती है, आसिफ जरदारी फरियाल टाल के ऊपर जीआईटी बनती है, उनके ऊपर जीआईटी क्यों नहीं बनती? बाबर अमान साहब भी रेफरेंस में है और वो गिरफ्तार क्यों नहीं होते? शहबाज शरीफ साहब गिरफ्तार। ये बड़े सवाल हैं आज के और आज की बात में। अपने स्टूडियो में दावत दिए मोहतरम जनाब आफ्ताब जहांगीर साहब, एमएनए तहरीक इंसाफ के बड़े वोकल हैं, खुल के बात करते हैं। सर मैं वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में। उसी के साथ सादिया जावेद साहिबा, एमपी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी सिंध हैं वुमेन विंग की, मैं आपको भी वेलकम करता हूँ। उसी के साथ मिर्ज़ा इश्तियाक बेग साहब सीनियर रहनुमा हैं और नून लीग के सीनियर रहनुमा हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, कॉलमनिस्ट हैं, तज्जिया अच्छा करते हैं, और मैं आपको भी वेलकम करता हूँ। थैंक यू, शुक्रिया। जहांगीर साहब, डायरेक्ट उन्होंने कहा है कि मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। क्या मैसेज था? वजीर आजम इस तरह बातें करते हैं, मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, इदारे नहीं छोड़ते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मीर साहब। तो इसमें कौन सी गलत बात कह दी खान साहब ने? मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं, डरना उनको चाहिए कि जिन्होंने कुछ काम किया हो गलत। अगर मुझे कोई कहे कि मैं आपको नहीं छोड़ूंगा, मैं कहूँगा 10 दफ़ा मेरी इन्वेस्टिगेशन करें आप, मुझे कोई खौफ नहीं है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि मैं नीट एंड क्लीन हूँ। तो जिनके लिए पैगाम है प्राइम मिनिस्टर का, वो उन तक पहुँच गया है पैगाम, और वो इंशाअल्लाह ताला तैयारी रखें अपनी। यानी कि गिरफ्तारियां होने वाली? बिल्कुल होंगी, किसी को नहीं बख्शा जाएगा। खान साहब ने तो कहा कि 50 लोग, मैं ये समझता हूँ कि अगर 50,000 लोगों की कुर्बानी देकर इस पाकिस्तान को मजबूत करना है तो इसमें कोई शर्म की बात नहीं है, कोई दो राय नहीं है, और होना चाहिए। जितने करप्ट लोग हैं उन्हें, या तो मैं तो कहता हूँ कि मैं आज आपके पैगाम में ये इंकिशाफ कर रहा हूँ कि मैं एक तहरीक पेश करूँगा कौमी असम्बली के अंदर कि सजाए मौत होनी चाहिए। इतना सख्त? बिल्कुल, इतनी, क्योंकि अब पाकिस्तान बर्दाश्त नहीं कर सर, सकता। जिनकी तहकीक हो रही है, इन्वेस्टिगेशन हो रही, उनको पकड़ के जेल में डालते, जिनके ऊपर रेफरेंसेस हैं वो आजाद घूम। अच्छा देखें, बात परवेज खटक हो, परवेज बाबर अमान हो, मीर साहब 40 दिन, मीर साहब 40 दिन हुए। 10 साल हुकूमत किसकी? 10 साल हुकूमत किसकी थी? पीपी नून लीग की। क्यों नहीं पकड़ा? उस वक्त तो कोई कैद नहीं थी ना। अगर आप समझ रहे हैं ये केस हमारा बनाया हुआ है, आशियाना का या किसी और चीज का, ये हमारा बनाया हुआ केस है, हमने कोई केस नया बनाया है। ये पुराने केसेस हैं। नैब आजाद है और उसे अपनी आजादी के साथ काम करना चाहिए, चाहे वो नईम परवेज खटक हो, चाहे वो नून लीग पीटीआई का बाबर अवान हो, चाहे कोई और अलीम खान हो, कोई भी हो। अगर उसने कुछ किया, टीम पे बननी चाहिए। अगर क्यों नहीं बन रही? तो ये आप मुझे क्या पता ना। अभी आप 40 दिन की बात कर रहे हैं। आप आपने पहले क्यों नहीं ये पीपी से पूछा? पीपी से क्यों नहीं पूछा? ये अदालतों का काम है जीआईटी बनाना, ये हुकूमत का काम नहीं है। तो फिर आप किस तरह कह रहे हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा? जो इदारे अगर ये चीज करेंगे तो इदारे ही आजम क्यों कह रहे हैं? बिल्कुल इदारे ही हैं। आज तो पीएम साहब ने यहाँ तक कहा है कि बल्कि मैं तो खुशखबरी है ये कि भाई जो निशानदेही करेगा उसको 20% भी मिलेगा, समझे ना। तो ये है कि ये इस वक्त मैं समझता हूं कि पाकिस्तान वाकई नई तब्दीली की तरफ है। ठीक है, मैं आपकी तरफ आता हूं। मैं कह रहे हैं कि हम किसी को नहीं छोड़ेंगे
اور زرداری شریف باہر سے لڑائی اندر سے بھائی بھائی، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں NRO بھی نہیں ہونے دوں گا، بھاگنے نہیں دوں گا، سب پیسے باہر لاؤں گا. یہ تھے آج عمران خان. کیا کہیں گے ساتھیوں؟ ایک تو آج تبدیلی کو نام مل گیا. انہوں نے بتایا کہ عثمان بوزدار تبدیلی کا نام ہے. تو مبارک ہو پاکستانیوں کو کہ تبدیلی کو نام مل گیا. اور مجھے نہیں سمجھ آیا کہ ایک تو وہ ابھی تک جو میں آپ کے پچھلے کئی پروگراموں میں باقی چینلز پہ سب کو کہہ رہی ہوں کہ خان صاحب کنٹینر سے اتر آئے. وہ اس ملک کے پرائم منسٹر بن چکے ہیں. اب ان کو چاہیے کہ وہ اس ملک کے نظام کو چلائیں. کنٹینر کی پالیٹکس کو وہ خیر بات کہتے ہیں. اچھا، اب جو وہ یہ بات کر رہے ہیں، جیسے میرے بھائی نے بھی کہا معزز نے، اب میں توقع کروں گی کہ جہانگیر ترین پہ JIT بن جائے گی، کیونکہ وہ تو سپریم کورٹ سے ڈسکوالیفائی ہو گئے نا دوسری دفعہ. نظر ثانی کی بھی کیونکہ میاں صاحب پہ بنی، آصف زرداری صاحب پہ بنی، تو جہانگیر ترین صاحب پہ بھی JIT بنے گی. ان کا بھی پیسہ باہر سے آئے گا. داخل کر دیں. حلیمہ خان صاحبہ کی بھی پراپرٹیز پکڑی گئی ہیں، ان کا بھی پیسہ باہر سے آئے گا اور ان کی بھی پراپرٹیز کے وہ اچھا، جہاں تک یہ بات کر رہے ہیں کہ جی احتساب، تو آصف علی زرداری صاحب کا اور پیپلز پارٹی کا احتساب کس دور میں نہیں ہوا؟ ہر دور میں ہوا ہے. ہم سرخ رو ہوئے، اب بھی ہم سرخ رو گے. ہاں، اور میں اس چیز کو کنڈیمڈ کرتی ہوں شہباز شریف صاحب کی گرفتاری کو. وہ ایک اپوزیشن لیڈر ہیں، وہ سادہ MNA نہیں ہیں، وہ ایک اپوزیشن لیڈر ہیں. یہ تو میرا خیال سے ڈکٹیٹروں سے بھی آگے جا رہے ہیں. آج انہوں نے فرمایا ہے کہ 22 سال سے میں دیکھ رہا ہوں کرپشن. تو 22 سال میں تو اس کا مطلب یہ کہ وہ 10 سال اس ڈکٹیٹر کے بھی ہیں. وہ کوٹوں کو وانٹڈ ہے. تو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں نا میں سب کو پکڑ کے لے آؤں گا، ذرا جرت کریں نا اس ڈکٹیٹر کو بھی لے آئیں باہر. ٹھیک ہے، میں آپ کی طرف آتا ہوں. مرزا اشتیاق بیگ صاحب، گرفتاری، الیکشن ہو رہے ہیں، بائی الیکشن بھی ہو رہے ہیں، گرفتاری کو کنیکٹ کیا جا رہا ہے اس سے. ایک JIT میں نے کہا جس طرح نواز شریف صاحب کے اوپر بنی، اور دوسری JIT جو ہے نا آصف زرداری کے اوپر بنی. آپ لوگ جب بھی کرپشن پہ ہاتھ ڈالا جاتا ہے جمہوریت خطرے میں ہوتی ہے. آپ دونوں مل جاتے ہیں. کل آپ ایک دوسرے کو کہہ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی کے زور کے اندر تباہی ہوئی، ڈاکے ڈلے، کرپشن ہوئی. آج دونوں مل گئے کیونکہ آپ دونوں کے اوپر جو ہے نا ہاتھ ڈالا ہے. امتیاز دیکھیں، سب سے پہلے تو جو بھاگنے والے لوگ ہوتے ہیں نا، وہ خود گرفتاری دینے کے لیے نہیں آتے. نواز شریف صاحب اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے خود آئے، وہ بھاگے نہیں یہاں سے، اور انشاءاللہ کوئی بھاگے گا نہیں. نون جو جماعت ہے وہ بھاگنے والی جماعت نہیں ہے. جو جنرل وغیرہ یہاں سے بھاگ گئے ہیں، مشرف وغیرہ جو واپس آنے کو تیار نہیں ہیں، ان کی وہ بات کریں تو زیادہ اچھا ہے. دوسرا میں آپ کو بتلاؤں کہ ذرا ٹائمنگز دیکھیں آپ. ٹائمنگز یہ ہوئے کہ جنرل الیکشن سے پہلے ایک سزا سنا دی گئی میاں نواز شریف صاحب کو، جس کو بعد میں سسپینڈ کیا ہائی کورٹ نے. مین مقصد کیا تھا کہ کسی طرح الیکشنز کو رگ کیا جائے، اور جو ہوئے بعد میں، اور ایک آدمی جو تھا سلیکٹڈ پرائم منسٹر بنا. اب آپ ٹائمنگز دیکھیں کہ ایک ہفتے بعد پھر الیکشنز ہو رہے ہیں، اور PTI کی جو حکومت پنجاب میں ہے صرف 11 ووٹ سے سروائیو کر رہی ہے اس وقت. لاسٹ ٹائم جو الیکشن ہوا ایک سینٹ کا، وہاں پہ 11 ووٹ اس کو زیادہ ملے ہیں. اور اس بار یہ امید تھی کہ انشاءاللہ اس الیکشنز کے اندر، بائی الیکشنز میں، نہ صرف سعد رفیق صاحب جیت جائیں گے، نہ صرف ہمارے جو پرائم منسٹرز کھڑے ہوئے تھے خاقان عباسی صاحب جیت جائیں گے، بلکہ ہم اچھی خاصی پروونشل اسمبلی کی سیٹس بھی ہم کو مل رہی تھی. اور جب یہ گھنٹیاں بجیں تو انہوں نے کیا کیا کہ ان کو اٹھا لیا. اور مزے کی چیز دیکھی ہے کہ ان کا جو ریمانڈ لیا گیا ہے الیکشن کے بعد، اس کی ڈیٹ جو ہے وہ رکھی گئی ہے. تو صاف نظر آ رہا ہے کہ سیاسی انتقام کی اس کے اندر بو آ رہی ہے. اب میں آپ کو ایک چیز اور بتلانا چاہتا ہوں. یوسف رضا گیلانی صاحب، راجہ پرویز اشرف صاحب، پرویز کھٹک صاحب، علیم خان صاحب، بابر اعوان صاحب، ان سب کے ریفرنسز وہاں پہ موجود ہیں. انہیں بھی آپ گرفتار کر لیجئے. اگر آپ، کیوں آپ کو صرف ایک آدمی الیکشن سے پہلے نظر آیا جس کو آپ نے اس کو گرفتار کیا تھا؟ دیکھیے امتیاز، ہم اکاؤنٹیبلٹی کے ہم فیور میں ہے ہی نہیں. کریں تو اکراس دا بورڈ کریں. یہ نہیں کہ پک اینڈ سلیکٹ نہیں ہونا چاہیے کہ اب الیکشنز ہو رہے ہیں تو شہباز کو اٹھا لو. آپ کو وکٹمائز کر رہا ہے سر صاف نظر آ رہا ہے. چیف جسٹس آف پاکستان نے، اور آپ نے اپنے دور میں کمپلیٹ کر لوں، چیف جسٹس آف پاکستان نے بھی یہ کہا ہے کہ نیب جو ہے جس طرح کے کیسز بنا رہا ہے،
जो प्रूव नहीं हो रहे, उसकी क्रेडिबिलिटी उसकी खराब हो रही है, उसके झोल है उसमें, झोल है उसके अंदर। तो उन्होंने भी ये इनको वार्न किया। सर ये नेब आपके देखे ना, परवेज मुशर्रफ ने बनाया नेब, आपकी हुकूमत आई, पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, आपने इसमें रिफॉर्म्स क्यों नहीं, इसको बेहतर क्यों नहीं किया? आपने अपनी मनपसंद के जितने भी लोग लगाए, आपने ना पीपल्स पार्टी ने आपका, ना आपने पीपल्स पार्टी का एहसास किया, आप खुद खेलते रहे गुड कॉप और बैड कॉप। देखिए, जो भी हुकूमत में होती है वो लोग तो यही है ना जिनको बेहतर लाया करते जाता हैं है। ना। उसके बाद अब आप बता दिए कि अगर वो लोग प्रेशर में आ जाएं और विक्टिमाइजेशन शुरू कर दें, तो देखिए क्या आपको नजर नहीं आ रहा विक्टिमाइजेशन? वहां पे इलेक्शंस हो रहे थे, सेनेट के इलेक्शंस हो रहे थे, प्रेसिडेंट के इलेक्शंस हो रहे थे, जरदारी साहब को एकदम से प्रेशर डालना शुरू कर दिया गया नैब के अंदर, रोजाना FIA ने बुलाना शुरू कर दिया। क्या विक्टिमाइजेशन नहीं थी वो तमाम उस वक्त? और उतना उन पर प्रेशर डाला कि उन्होंने, जो इससे पहले एक अंडरस्टैंडिंग हुई थी कि एक मुतफक उम्मीदवार जो है सदारती लेके आएंगे, उसके अंदर नहीं तो यानी कि पीपल्स पार्टी प्रेशर में आई, हाँ, प्रेशर में डाला गया, ब्लैकमेल हुई पीपल्स पार्टी, खामोश हो गई, बैकफुट पे गई, आप कह रहे हैं। हाँ जी, मैं ये कह रहा हूँ कि उनके ऊपर हमने तो हमेशा यही कहा कि हमें हमदर्दी है उनसे, जिस वक्त में उनको प्रेशर डाला गया। आज आप क्यों साथ हुए हैं बाय इलेक्शन के अंदर? कौन सी ऐसी मजबूरी थी, कौन सी ऐसी परेशानी थी जो आपको वोट देने के लिए तैयार नहीं थे, वो आज आपके साथ हैं? देखिए, अपोजिशन जो होती है इम्तियाज, वो कुछ पॉइंट्स के ऊपर एक दूसरे के साथ होती है। वो ये नहीं होते कि आप एक हर हो गए, नहीं, कुछ पॉइंट्स के बगैर उन्होंने ये सोचा है कि अगर हम इलेक्शंस मिलके लड़ेंगे आपस के अंदर, कैंडिडेट्स जो हैं वो इस तरह के हम फाइल करेंगे कि हमारे जॉइंट कैंडिडेट्स होंगे, तो एक मुतफक हुए हैं एक एजेंडे के ऊपर, एक पॉइंट पे, तो होता है ये तो हर जगह हो क्या रहा है। इमरान खान ने क्या इमरान खान ने नवाज शरीफ से इत्तेहाद नहीं किया था? 2008 में जब जस्टिस इफ्तिखार वाली तहरीक चल रही थी तो नवाज शरीफ और इमरान खान इत्तेहादी नहीं थे? नहीं, पीपल्स गवर्नमेंट के बाद जो है ना, जब ऐलान किया था, ऐलान करके जो है ना पीपल्स पार्टी पीछे हटी थी कि हम बहाल करने जा रहे हैं, उससे पहले बीबी ने जो कहा था ये मेरे चीफ जस्टिस है। ब्रेक के बाद इसका जवाब नजर। नाज़रीन, ब्रेक का टाइम हो गया है, ब्रेक के बाद इसको कंटिन्यू करूंगा और ब्रेक के बाद आते हैं। वेलकम बैक। नहा, आप कुछ कह रही थी, बाद में मैं आफ्ताब साहब की तरफ आता हूं। आपने कहा था पहली बात, इम्तियाज साहब जो वादे किए गए थे, जो कहा गया था, 100 दिन के ख्वाब दिखाए गए थे, उनसे ये सब डाइवर्जन है। आपने 5 साल और 10 साल सिंध में क्या किया? हमने जो किया उसका रिजल्ट हमें मिला है वो ना। भुगत रहे हैं आप, यानी कि 4 सूबों से 1 सूबे तक आए। नहीं, हम बिल्कुल नहीं भुगत रहे, हम बिल्कुल नहीं बदल। पिछला इलेक्शन आरओ इलेक्शन था। आप 2 दफा इलेक्शन हारे हैं। नहीं, क्यों हारे? में आप जीत के पिछला इलेक्शन आरओ का इलेक्शन था और इस दफा माशाल्लाह आपको भी पता है कि लोग सो रहे थे, उनको उठा के कहा गया भाई तुम जीत गए हो भाई तुम जीत गए हो। तो सबको पता है प्राइम मिनिस्टर सेलेक्ट कैसे आए हैं, कौन सी आसमानी मखलूकों ने उनकी मदद की है। कौन सी बता ही दें। हाँ, तो आसमानी मखलूक है, पता चल जाएगा, सब कौम को पता है। नहीं पता, पिछली दफा भी पता चला था, इस दफा भी। पिछली दफा जो पता और दूसरी बात ये कि वो डाइवर्ट आपके खिलाफ कौन है? देखें, हमारे खिलाफ बहुत सारी कुव्वतें हैं। तो आप एस्टेब्लिशमेंट की जमात हैं। नहीं, हम बिल्कुल एस्टेब्लिशमेंट पीपल्स पार्टी प्रो एस्टेब्लिशमेंट कहां रही? नहीं, प्रो एस्टेब्लिशमेंट तो हम कभी भी नहीं थे। रही है माजी में, नहीं आज तो रही है ना, आज तो है ना, आज भी नहीं है। यूसुफ रजा गिलानी असेंबली के अंदर कहा था हम एस्टेब्लिशमेंट के साथ हैं, पीपल्स पार्टी। देखिए मेरी बात सुने, और सेम पेज जो आज इनके लिए कहा जा रहा है, कोशिश हर हुकूमत यही करती है कि एक पेज पे रह के चला जाए। हर हुकूमत ये कोशिश करती है। पीपल्स पार्टी किया है, नून लीग किया है, आज इनकी है। आज आप मुझे बताएं ना कि हमसे, आपको और हमको बहस करनी चाहिए थी बिजली, गैस और सीएनजी की कीमत पे। मैं और आप बहस कर रहे हैं अकाउंटेबिलिटी पे। मैं और आप बहस, मसला है करप्शन। अच्छा, इस मुल्क का अरे गरीब आवाम का मसला नहीं है, करप्शन ही तो मसला है। गुर्बत, महंगाई, बेरोजगारी। अरे हम पिछले 50 दिन से हम यही सुन रहे हैं, करप्शन। आप तो कुछ और हिसाब से भाग रहे हैं आप। नहीं, हम तो नहीं भाग रहे। जेलों से क्यों भाग रहे हैं? हम बिल्कुल नहीं भाग रहे। से क्यों भाग रहे हैं?
कहाँ GIT भाग से क्यों क्यों डर रहे हैं? कहाँ भाग रहे हैं, कहाँ डर रहे हैं? कौन सी पेशी हुई है जिसमें मेरी आला तरीन क़यादत पेश नहीं हुई है? आसिफ अली जरदारी सावेदारों के लिए क्या करते थे? जिस दौर में नेब के चेयरमैन लाए, अपनी मर्जी के पसंदीदा कोई एक केस नहीं खोला। आपको पता है कमरुज़्ज़मा से लेकर कौन कौन से लोग आए, आपने कोई एक बंदे ने कोई एक तो पहली बात ये देखें, इम्तियाज नैब बना एक डिक्टेटर के टाइम, खत्म क्यों नहीं किया? ठीक है, सुने चेंज क्यों नहीं किया? नहीं, मेरी बात कानून सुने, इतना मेरी खतरनाक बात था। सुने। 2008 में पीपल्स पार्टी लॉ लाई, पीएमएल ने, हमारी 2/3 अक्सरियत नहीं थी असेंबली में, हम तब्दीली नहीं कर सकते थे कानून में। पीपल्स पार्टी हमने 18th अमेंडमेंट आप दोनों ने किया, हाँ, बिल्कुल आप किया। इसको तब्दील नहीं करना हाँ, चाहते। नहीं, आपकी हम- नीयत में हम- फतूर था। नहीं, आप हमारी कहते थे नीयत- कि इदारे हमारे हाथ में हैं, नहीं, हम हमारे असरअंदाज अरे तो होंगे। अब मैं कह रही हूँ ना, अब इदारे इनके हाथ में हैं। आसिफ अली जरदारी साहब ने 11.5 साल जेल काटी, तो क्या पीपल्स पार्टी का दौर क्या था? करप्शन की वजह से नहीं काटी? नहीं, तो साबित तो जमहूरियत के लिए तो नहीं काटी ना। साबित तो नहीं हुआ वो ना। केसेस भी कैसे पेश हुआ, उनकी गवर्नमेंट थी, अरे, फोटो स्टेट पेश किए गए। नहीं, मेरी बात मैं जाकी तरफ आपकी तरफ आता अच्छा, हूँ, मैं- लेकिन आपकी गवर्नमेंट आते ही अफरा तफरी हुई है। कोई अफरा तफरी नहीं है, बिल्कुल सब स्मूथ चल रहा है। मैं देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, नैब है ना, नैब का अब काम ये है कि कमज़ोर प्रोसिक्यूशन मत करे। अगर तो मजबूत केस है, साबित कर सकते हैं तो केस, वरना आप समझ लेंगे करोड़ों रुपए के वकील के सामने लाखों वाले वकील खड़े करेंगे तो फिर वो नवाज शरीफ वाला ही काम होगा। ये कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये भी मिली भगत हो, मुझे तो इसमें भी कुछ थोड़ी सी बू आती आप है। एस्टेब्लिशमेंट के आप- साथ हैं, आप- राना मशहूद के स्टेटमेंट पे, वो तो राना मशहूद को आपका वो- फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं हमारे पीछे, हमारे पीछे किसका हाथ है, किसकी सपोर्ट है, किसका। मैं ये बात कर रहा हूँ कि देखिए, अगर इदारे अपने सही काम नहीं करेंगे तो लोगों का एतमाद इदारों से उठ जाएगा। देखिए, अगर नैब ने अगर किसी को गिरफ्तार किया है तो उसको मजबूत केस की बुनियाद पे करना चाहिए, चाहे कोई भी हो। कमजोर केस के ईमानदारन एक चीज बताएं, ईमानदारन बताएं, यही नेब काम भी कर रही है, मुखालफिन को पकड़ भी रही, आपका एक बंदा भी जेल में नहीं है। देखिए, ये अभी हम तो क्यों, वजह क्या है? अभी हमें तो 40 डर दिन है, खौफ है, कोई खौफ नहीं है, डायरेक्शन कोई डर नहीं है। कमरुज़्ज़मा हमारा आदमी नहीं था, इनका आदमी था, क्यों नहीं पकड़ा? आज बात कर रहा आज की हूं। बात तो ये 40 दिन की बात कर रहे हैं। आप तो अभी अजीब बात कर रहे हैं नहीं, कि नहीं, सर, बच्चे को उनके लोग मैट्रिक में- गिरफ्तार। बच्चे को प्राइमरी स्कूल में दाखिल किया, उसको मैट्रिक का रिजल्ट मांग रहे हैं आप कह रहे हैं, ऐसा नहीं है मीर रेफरेंस साहब। आपके लोगों के सर, ऊपर वो नहीं है। जो होगा, अगर हमारे रोका देखिए, जाए। बात सुने, जिस दिन इदारे का ये कहा जाएगा कि जी अलीम खान को पकड़ने गए और हुकूमत उसके आड़े आई है, तो फिर तो आप बिल्कुल जायज़ है। जिस दिन आप कहेंगे कि जी बाबर अवान को पकड़ने गए, हुकूमत आड़े आई, तो फिर तो बिल्कुल आप जायज़ है। ये इदारों का काम है, इदारे आज़ाद हैं, इदारे पकड़े, वो सामने नजर आ जाएगा हर सर, चीज। प्राइम मिनिस्टर साहब ने इमरान खान साहब के ऊपर हेलीकॉप्टर केस है, नेब के अंदर है ना? जी, आज खाया उन्होंने। नेब के चेयरमैन को बुला के मुलाकात क्यों करते हैं? सर, वो एक चीफ एग्जीक्यूटिव है। सर, केस तो है ना। सर, केस अपनी जगह पे, अगर केस है तो उसको करे ना, मना किसने किया मिनिस्टर्स है? उनके एमिनेंस सर, का केस अच्छा, ये ले जाए कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में ले जाए ना अपील। ये कौन सी दलील है? नहीं, ये कौन सी justice? भाई जीआईटी आपने अभी बात की थी Government जीआईटी आपकी की। है। नहीं सर, गवर्नमेंट हमारी नहीं है, इदारे आजाद हैं। गवर्नमेंट हमारी है, आजाद एफआई इदारे आजाद हैं। आपके अंडर है? सर, सारे आजाद खान हैं। साहब ने कहा है अभी एफआई मेरे अंडर है। सारे आजाद हैं। उन्होंने कहा अंडर मेरे तो हैं, अंडर तो एज ए प्राइम मिनिस्टर हैं, लेकिन आजाद हैं हमारे दौर में। डबल इनके दौर में आजाद नहीं थे। आपके अच्छा, फवाद चौधरी सुने साहब। सुने, केपीके में एहतसाब ब्यूरो बना, खुद बनाया खान साहब ने, खुद लगाया उसका चेयरमैन, तभी तो और आपने क्यों देखा- फिर उसको फारिग किया? क्यों उसको फारिग किया? आज फारिग किया गया था ना? हामिद खान। कहा क्यों उस किया? टाइम के, हाँ, क्यों जनरल किया? रिटायर्ड हामिद खान। क्यों किया फारिग? बताओ भाई क्यों सर किया? आप बताएं ना, आप देखिए, बात ये है मैं कि कैसे बताऊं? देखिए, मैं आपको बताऊं, बात ये है कि मैं फिर यही कहूंगा आपसे कि जब तक अदारे मजबूत हैं, अगर कोई देखें, अगर वहां पे करप्शन थी तो इनका काम था ना कि भाई इतनी बड़ी करप्शन थी, ये इसको हामिद खान को हटा दिया गया है, इस वजह से ये करप्शन सामने नहीं आई। कोई चीज तो लेकर आते। मालम जब्बा की लेकिन जमीन आज किसने आप- बेची? मालम जब अली इस समय अच्छा, ये सब आ जाएंगी सामने, जब इनको पता है तो उसको फिर लेके सर जाए ना। केस चलेगा, बढ़ेगा तो बढ़ेगा इंशाल्लाह, सब बढ़ेगा। आप कोई भी आप नहीं, आप कोई भी नहीं आ बख्शा देखें, जाएगा। आप साफ पानी केस में बुलाते हैं, आप जो है ना उनको आशियाने सर, में हम गिरफ्तार नहीं कर लेते पकड़ते सर, इदारे पकड़ रहे हैं। हम सर, नहीं वो पकड़ आपको कह रहे हैं डायरेक्ट। वो गलत कह रहे हैं, इंतकाम इसलिए कर कह रहे हैं। कि वो इनका काम आप यही था। डरे हुए इन्हीं के नून लीग लगाए हुए से। इदारे हैं, ये नहीं का ये कह रहे हैं कि लगाया हुआ डरे है। हुए आप सर, नून लीग इन्हीं से। का दोनों का मिला हुआ है, ये दोनों ने मिलकर लगाया था। अब तो नहीं है ना सर, अब भी है। अब इनके असर में नहीं सर, है, अभी अब भी किसी अब के भी असर में- ब्यूरोक्रेसी इनकी है। बिल्कुल तो फिर ये जेल में कैसे इन्हीं के होते हैं? लगाए हुए पौधे अभी तक बड़े हुए हैं।
ابھی ہمارا کوئی پودا نہیں ہے. ہم نے تو 22 سال اپوزیشن کی ہے. سر آپ ان کے اوپر الزامات ہم لگاتے ہیں. نہیں لگا رہے الزامات. ہم نے کہاں لگائے الزامات؟ انہوں آپ نے کہتے خود. ہیں ڈاکو ہیں، چور سر ہیں ڈاکو، بدماش اس ہیں. میں کوئی دو رائے آپ کے ساتھ جو ہیں سر جو اگر ہے ڈاکو تو پکڑ لیں. ہم نے کب منع آپ نے کیا؟ کیبنٹ میں کیوں رکھا ہے؟ سر ہم نے کب پکڑا ہے؟ آپ نے کیبنٹ میں اگر رکھا ہے. ثابت ہو جائے تو پکڑ لیں. ثابت ہوا ہوا انکوائری چل رہی ہے، انکوائری چل رہی ہے ایف آئی اے کے اندر، نیب کے اندر. جب ثابت ہوگا بالکل فارغ کر دیں گے. جب تک انکوائری چلے گی کچھ نہیں کہیں گے. نہیں کچھ نہیں. کہنے گے ہاں. ایک چیز میں آپ کو بتلانا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں آج 50 دن کے قریب ہو گئے ہیں. معیشت کا کیا حال ہے آپ اس کا اندازہ نہیں کر سکتے ہیں. اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ اتنی نیچے سطح پہ آ گیا کل ہے اشتہار کہ جو چھپا ہوا تھا بہت زیادہ لوگوں کے اربوں روپے جو ہے وہ ڈوب گئے ہیں. فائنانس منسٹر ہے، ان کو ڈائریکشن نہیں میں نے معلوم ہے پرسوں ابھی ملاقات تک کہ کی تھی. کیا وہ business آئی ایم ایف کے پاس جانا ہے انہیں یا نہیں جانا ہے. اور جتنی بڑی بڑی باتیں کی تھیں ان تمام دنوں کے اندر معیشت کی کیا حالت ہو رہی ہے آپ دیکھ رہے ہیں. کچھ دنوں کے اندر 3% جب سے یہ آئے ہیں انٹرسٹ ریٹ بڑھ چکا ہے. ڈالر جو ہے اب آپ بہت تھوڑے دنوں کے اندر آپ دیکھیں گے روپی اس اور سے بھی ڈی ویلیو زیادہ ہوگا. 135 140 کے اوپر جا رہا ہے. کہا تھا کہ ہم گئے تھے سعودی عرب، وہاں سے پیسے مل رہے ہیں، وہاں سے کوئی پیسے نہیں ملے. 3 agreement ڈائریکشن ہوئے، صحیح 3 نہیں معاہدے ہے، ہوئے. جس کی وجہ سے وقت اب ہوتا کیا ہے. ہو رہا 100 دن ہے پورے کہ ہونے جب میں. لوگ ان سے معیشت کی خالی بات دیکھ کر رہے دی ہے، خالی ہیں دیکھ. تو اس طرح کی چیزیں کرنے کے بعد لوگوں کی اٹینشن وہاں سے ہٹائی جا رہی ہے. پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم جو ہیں، جیسے میری بہن نے کہا کہ کیا حالات ہوئے تھے وہاں پہ، ہوتا ہے نا جو وہ بھی اپنے لیے تھوڑا سا زلفی چھوڑتا ہے بخاری کو بریک اپنے کے ساتھ اندر. لے کے جا رہے تھے. اس کا نام ای سی ایل کا اندر تھا. عمران خان صاحب نے ٹیلی فون کیا وہاں سے اس کا نام ہٹاؤ، وہ نام ہٹا دیا. کیا ان اداروں کی وہ بات کر رہے ہیں کہ یہ ادارے جو ہیں وہ بہت زیادہ انڈیپینڈنٹ ادارے ہیں، وہاں پہ ان کا اثر و رسوخ ہے. 5 منٹ میں انہوں نے اس کا نام نکالا اور اس کو اپنے ساتھ بٹھا کے لے گا. اور آج اسی آدمی کو انہوں نے کیا کیا ہے کہ وہ کوئی پوزیشن بھی اس کو دے دی گئی ہے جو پاکستانی نیشنل بھی نہیں ہے. overseas کے لیے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جی دیکھیے آپ اس طرح کی سلیکٹڈ اکاؤنٹیبلٹی کریں گے، اس سے انسرٹنٹی کریٹ ہو رہی ہے. اور آپ کریٹ کر رہی ہیں، یہ کر رہے ہیں سر جو حکومت صاحب ہے کی وہ بات ہو رہی کریٹ ہے، کر آپ رہی ہے. دونوں پارٹیاں جو اس ہے نا کی توجہ uncertainty جو create ہے کرتی ہیں. بالکل اکانومی کی طرف. دیکھیے اس وقت ہمارا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، اگر شہباز شریف صاحب کو الیکشن کے بعد اریسٹ کر لیا جاتا تو میں آپ سے کوئی شکایت نہیں کرتا. ٹائمنگ صاحب دیکھ رہے ہیں صرف اس لیے کہ کہیں 11 ایم پی ایس کے الیکشنز یہ جیت گئے تو ان کی حکومت جو ہے وہاں آپ پہ کے نہیں دور رہے میں گی. یہ کیس چلا ہے. آپ جیتنے کے بعد بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ جیت بھی جائے نا 11 تب بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا پنجاب کے اندر. یہ میں بھی موجود ہوں، میر صاحب آپ بھی موجود ہیں. یونیفیکیشن بلاک بنائیں گے، کوئی کچھ بھی نہیں بنائیں تو گے. پھر کیسے حکومت رہے یہ گی؟ دیکھ لیں، اب یہ دیکھ لے گا کوئی فرق نہیں پڑے گا. آپ کی کیلکولیشن بھی کر کے دیکھ لیں. خلائی مخلوق نے کہا ہوگا ان کو خلائی کہ فکر مخلوق کا نہیں پتہ ہی نہیں کریں. چل رہا آج تک. خلائی مخلوق نے مطلب کہا اچھے ہوگا کہ آپ کاروباری فکر شخص ہیں، نہیں ان کو یہ کریں. نہیں پتا کہ خلائی جی مخلوق ہاں. ہے. کو بتا دینا آج خلائی آپ مخلوق کو کون سی پتا ہے جو آپ لے کے آئے ہم سے ہیں. کیا پوچھ رہے ہیں؟ مجھے تو آپ کو نہیں معلوم میر صاحب ہے. مجھے آپ کو پتا ہے؟ ہاں آپ کو پتا ہے؟ ہاں مجھے پتا ہے. تو پھر آپ بتائیں، مجھے بتا دیں. ہاں. آپ بتا دیں. آپ کو بھی پتا ہے. مجھے نہیں پتا. میں معلوم کراچی میں آپ نے خلائی مخلوق کا کام نہیں دیکھا. ٹھیک ہے میں آپ کو بتاؤں. ادھر دیکھیں، سب سے پہلی بات میں آپ کی طرف آتا ہوں. آپ نے ملک جب گورنمنٹ چھوڑی 28,000 ارب کا قرضہ ان کو ملا. 7,000 سے. ٹھیک ہے. دوسری بات، ان کو گردشی کر دے 1200. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ، ٹریڈ ڈیفیسٹ. ایک ادارہ بھی جو ہے نا اسٹیٹ آرگنائزیشن جتنی بھی ہیں آپ کی، جتنی بھی پی آئی ایس ٹی مین، سب کے سب خسارے میں چل رہے ہیں. آپ نے میٹرو بنایا وہ خسارے میں چل رہا ہے. کریں تو یہ کریں کیا؟ امتیاز میں آپ کو بتاؤں، میں وائس پریزیڈنٹ رہا ہوں فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس کا، اور اکانومی کو میں کچھ سمجھتا ہوں. پی ٹی آئی اتنی لکی جماعت ہے کہ ان کو کچھ چیلنجز ہی نہیں ملے. جب 2013 کے اندر نواز شریف کی حکومت آئی تھی، آپ کو معلوم ہے $6 بلین جو تھے اس کے ریزرو تھے. آج جب 2013 میں گئے ہیں 16 بلین ڈالر کے ریزرو ہم ان کو چھوڑ کے گئے ہیں. اس کے اندر 2013 کے اندر ہمیں جو سب سے بڑی پرابلمس آ رہی تھی وہ آ رہی تھی لا اینڈ آرڈر سچویشن جو آ رہی تھی، اور انرجی کرائسس جو تھے. 12 گھنٹے کراچی جو ہے، کراچی کیا پورا ملک کی جو تھا ان دنوں میں رہتا تھا. انہوں نے جانے سے پہلے 12,000 میگا واٹ جو ہے سسٹم میں دیا. ان کو یہ چیلنج نہیں ہے. لوڈ شیڈنگ کیوں ان تھی؟ کے پاس 18 گھنٹے دیکھیے اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ روڈوں پہ تھے، ہمارے جو راستوں پہ کچھ تھے. ڈیم تھے وہاں پہ پانی کے ذخائر سر، وغیرہ میرے جو حلقے کم میں 2 ہوئے، دن سے دھرنا اس کے چل رہا بعد ہے. آپ مجھے دیکھیے، میں بڑی ذمہ داری کے پانی ساتھ نہیں کہہ ہے، رہا 20 دن ہوں پانی کہ نہیں دیتا ہے. 12,000 میگا واٹ سسٹم میں ایڈ ہوا ہے. اچھا اب یہ کیسے ایڈ ہوگا؟ یہ کوئی یہ تو نہیں ہے نا کہیں سے پیسے سر ہم بریک کا ٹائم ہو گیا. ایک رپورٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا جاتا ہوں. آفتاب جہانگیر صاحب کورنگی کے اندر تحریک انصاف کے الیکٹڈ لوگ جو ہے نا کنیکشن بیچ رہے ہیں پانی کا. میں وثوق کے ساتھ آپ کو، میرے پاس رپورٹ ہے، میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا پروگرام کے بعد.
اور یہ چیزیں ان کے اوپر الزام بھی ہو سکتی ہیں، لیکن یہ چیزیں بالکل رپورٹ آپ بتائیں گے، ہم اس پہ پورا ایکشن لیں گے. میں بریک کے بعد آتا ہوں، بریک کے بعد اس کو کنٹینیو کروں گا. ویلکم بیک نرہا سر. یہ چیزیں بھی چل رہی ہیں کراچی کے حوالے سے. آپ جیت کے آئے، آپ کو بڑا مینڈیٹ ملا ہے کراچی کو. بار بار سی ایم سندھ کہتے ہیں 1200 کیوسک وفاق پانی دے، لے کے دیں گے. بالکل پانی تو ہونا چاہیے. ہونا کیا چاہیے؟ لے کے دیں گے. آپ کی گورنمنٹ بالکل لے کے دیں گے پانی، بالکل لے کے دیں گے، بالکل پانی لے کے دیں گے. اور میں شدید مجھے تکلیف ہے کہ میرے حلقے کے لوگوں کے پاس پانی نہیں ہے. کراچی میں پانی نہیں ہے، کراچی میں بجلی نہیں ہے، پورے سندھ میں پانی نہیں. اور میں اچھا یہ ان کی ذمہ داری ہے نا، پچھلے 30 سال سے حکومت کر رہے ہیں. میری ذمہ داری نہیں. 30 سال سے حکومت کر رہے ہیں، 30 سال سے فیڈرل میں بھی رہے، پارٹنر بھی فیڈرل میں رہا ان کا، تو ذمہ داری بھی تو انہی کی بنتی ہے. ابھی آپ کی ذمہ داری اچھا لوگوں نے ووٹ دیا ہے. ہاں بالکل ہماری ذمہ داری، ہم بالکل ذمہ داری پوری کریں گے. دکھ ہوتا ہے آفتاب صاحب، کبھی کبھی دکھ ہوتا ہے کہ خان صاحب نے جن کو چور، ڈاکو، بدماش، قاتل کہے، جو کرپشن میں سب کچھ، وہ آج اسمبلی میں اور کیبنٹ میں اور بیٹھے ہوئے خان صاحب ایز اے منسٹر. دکھ ہوتا ہے ویسے. دیکھیں نہیں، مجھے اس پہ کوئی وہ دو رائے نہیں ہے، لیکن میں کمپرومائز ہوا ہے نا اقتدار کرسی کی وجہ سے. نہیں یہ ایسا نہیں ہے. جنہوں نے پارٹی میں شامل ہوئے، ہماری پارٹی میں شامل چاہے ہوئے، وہ چور تھے، توبہ کر کے آئے. کس کے سامنے توبہ کی؟ کس کے سامنے توبہ؟ پوری بات سن نہیں رہے. کوئی کیس نہیں تھا ان کے اوپر، ٹھیک ہے نا. توبہ کیوں کی؟ اچھا سن لے نا، اب آپ کے کہنے پہ میں کہہ رہا ہوں کوئی کیس نہیں تھا ان کے اوپر، سمجھے نا. جو آئے عوام نے ان کو منتخب کیا، سمجھے نا. اور ہمارے منشور پر آئے، خان صاحب کی قیادت کے نیچے آئے. اور جب کپتان مضبوط ہونا تو نیچے والا منا قیادت کے نیچے، کپتان کے نیچے کرپٹ بندہ بھی آ جائے تو کرپٹ نہیں ہے. کرپٹ ہوتا تو اس کو ثابت کرنا پڑتا ہے کرپٹ ہونے کے لیے. پھر تو وہ بھی کہتے ہیں، تو یہ انہی کے لوگ کہتے ہیں. جب ان کے دیکھیں بات سنیں، انہی کے چھوڑ کر گئے تھے تو ان کو چاہیے تھا نا ان کے خلاف کوئی ریفرنسز داخل کر دیتے، اپنے بھائی سے مل کر کہتے بھائی ان کے اوپر کوئی کیس کھول دو، کچھ کر دو. ان کے پاس سے تو کرپٹ تھے، آپ کے پاس آئے تو شریف بن گئے. ہم نے اس وقت بھی نہیں کہا، ہم نے اس وقت بھی نہیں کہا. سب پارٹی کو کہتے تھے پیپلز پارٹی کرپٹ جماعت ہے، نون لیگ کرپٹ جماعت ہے. دیکھیں پیپلز پارٹی کرپٹ جماعت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر پی ٹی آئی کے اوپر بات ہوگی تو پی ٹی آئی کی قیادت کرپٹ ہوگی تو لوگ کہیں گے پی ٹی آئی. نندی پور سر کس دور میں ہوا تھا؟ سر نندی پور ان کے دور میں ہوا تھا. وہ بندہ کہاں ہے اب؟ ابھی وہ بندہ بھی ادھر ہی ہے. آپ اس کو پکڑ لیں نا. دیکھا اس کو ایڈوائزر بنایا، اس کو ریزائن کروا دیا. نہیں کروایا، اس سے کروایا نا. ٹھیک ہے، زبردست بات آپ نے کہی. آپ نے کیا پرویز خٹک سے خان صاحب ریزائن لے سکتے ہیں؟ کیوں نہیں لے سکتے؟ ریفرنس ہے سر، ان کے اوپر ریفرنس ہے سر، دونوں کے اوپر ریفرنس ہے. چودھری پرویز الہی اسپیکر پنجاب نیب میں کیس ہے. پنجاب بینک کا پنجاب کے سر ان کے 10 سال ان لوگوں کے پاس رہی. ابھی تو آپ کے پاس ہے سر ابھی آیا نا 10 سال ان کے پاس ہے، کیوں نہیں کیا؟ آپ بھی نہیں کریں گے. ہم تو کریں گے، آپ نے تو بنایا. ادارے کریں گے، ادارے. میر صاحب میں اور آپ نہیں کریں گے، ادارے کریں گے. ٹھیک ہے، آپ کی طرف ادارے کہہ رہے ہیں. اللہ کرے کہ سلیکٹڈ احتساب نہ نہیں ہو، ہوگا انشاءاللہ. سلیکٹڈ احتساب نہ ہو. Cross آپ the کے board سامنے ہوگا. بھی ویڈیو چل رہی ہے ان کے پنجاب ان کے پنجاب کے منسٹر صاحب کے بیٹے کی ایف آئی آر ہوئی ہے. میں دیکھتی ہوں کہ کیا ہوگا اس پہ. محمود الرشید صاحب کے بیٹے کا ایف آئی آر ہوئی ہے. چیف پولیس کے بندے کو اغوا کر کے. اچھا چیف جسٹس صاحب نے، میں نے نہیں کہا منشا بم ان کی پارٹی عمران خان صاحب، اگر کوئی آصف زرداری سے ملے تو وہ آصف زرداری کا دوست. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ منشا بم کی سوشل میڈیا پہ خان صاحب کے ساتھ تصویریں، یہ کہہ رہے ہیں جی خان صاحب بہت پاپولر لیڈر ہیں تو اس لیے میرے ساتھ لوگ اتنی ہزاروں سیلفیاں کھچاتے ہیں. اچھا تو آپ کے ساتھ کھچوائیں تو آپ پاپولر. تو پتہ ہے نا ٹپی کون تھا؟ تو پھر نہیں ٹپی کون تھا؟ تو ٹپی میری بات سنیں، پتہ نا گلو بٹ کون تھا، سمجھے نا. تو یہ تو آپ ان کا منشا بم آ گیا، کون سا وہ آیا، اگر کچھ کیے تو پکڑ لیں. ہم تھوڑی کہہ رہے سپریم کورٹ کہہ رہے ہیں. آپ کے دو، ایک ایم این ایز، ایک ایم پی اے. اچھا سرپرست تھے اس کے، چھوڑیں. قبضہ مافیا. انہوں نے معافی مانگی سر، اچھا معافی مانگی، کہا ہم نے اچھا وہ ڈی پی او، سپریم کورٹ سے. اچھا ڈی پی او کیس ہم تو نہیں کہہ رہے نا، سپریم کورٹ میں رپورٹ ہے بالکل. اچھا اب سپریم کورٹ میں کیس ہے. سپریم کورٹ میں جب وہ پہلی رپورٹ گئی تو انہوں نے کہا یہ غلط ہے. چیف منسٹر پنجاب کو معافی بھی مانگ کے آئے ہیں. ہم تو نہیں کہہ رہے. نہیں بچیں گے میرے خیال سے، کچھ مسئلہ ہے اس کو بچانے کے لیے وہ قربان کریں گے کسی اور کو. نہیں کوئی قربان. اور یہ وہی سی ایم ہے جو دیت دے کے آئے تھے.
सर वो ये तो शरीयत हाँ मैं सर आपकी तरफ आता हूं। हाँ इन्होंने कहा कि आप दोनों ने क्या किया, इदारे सजा देंगे, आप दोनों ने एक दूसरे की करप्शन पे कबूतर की तरह आंखें बंद की। देखिए इम्तियाज, लाहौर में जो तरक्की हुई है, आप यकीन करें, मैं कराची में रहता हूँ पूरे पाकिस्तान का पैसा और लाहौर जब में लगा। मैं आता हूँ वहाँ से तो एहसास महरूमी का शिकार होके आता हूँ शिफ्ट कि हो जाए। लगता नहीं है कि इतना खूबसूरत उसने आदमी ने बना दिया। और पहली बार ऐसा लग रहा है कि पंजाब जो है वहाँ पे कोई चीफ मिनिस्टर है ही नहीं। कहाँ कंपैरिजन आप कर रहे हैं? शहबाज शरीफ साहब ने जिसने 18 घंटे काम करके हालत बदल दी। यानी कि एक सर्वे हुआ था जिसमें सबसे ज़्यादा अच्छा काम जो था तालीम और सेहत में पंजाब सबसे आगे आया था। उसके बाद आप जाके देखिए कि क्या हालत उसकी की है। दूसरी बात यह है कि अभी कुछ दिनों पहले इमरान साहब जब यहाँ पे आए तो ये दावा करके गए कि कराची जो है वो मेरा शहर है, और मैं पहले भी ये कहता था कि कराची से मुझे सीटें मिलेंगी। इंशाअल्लाह कराची को क्या तोहफा देके गए हैं? कराची को तोहफा ये देके गए हैं कि यहाँ पे जितने अफगानी गैर कानूनी तौर के ऊपर रह रहे हैं, मैं सबको उनको पाकिस्तानी पासपोर्ट जो है दूंगा ताकि वो दुनिया भर के अंदर वो पाकिस्तानी की यूटर्न ले बदनामी लिया का ना, सबब लेकिन बने। कहने का मकसद ये है, ये कराची को तोहफा दिया जा रहा है। जवाब लेकर आपकी मैं जवाब लेकर ये बड़ा सेंसिटिव बात है। देखिए जी, उन्होंने कहा कंसिस्ट में देखिए बात सुनिए, सबको बात ये है कि बिहारी बंगाली है जो मशरकी पाकिस्तान था, जब उसके बाद वो पाकिस्तान में रहे, उन्होंने पाकिस्तान में रहना कबूल किया, आज वो नहीं, परेशान उन्होंने इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए कहा था प्लीज आपको तकलीफ है, नहीं उनको तकलीफ, आप तो चले मेरे साथ, औरंगी टाउन चले, कोरंगी चले, मैं आपको बता उसके बाद उन्होंने U-turn लिया। एक सवाल करूं, आपने कहा कि इनको अफगानियों को आप थे ना उस मैं दावत में। प्रोग्राम में हाँ। था, ठीक है, जी, जी। नहीं आपने कहा इनको जो है हम शहरियत देंगे, ठीक है, आपने कहा ठीक है। आपकी बात आपसे मैं पूछ लेता हूं, खान साहब ने हुकूमत बनाने से पहले एक एग्रीमेंट किया था, मुआहदा किया था अख्तर मेंगल साहब के साथ। उस मुआहदे में लिखा है कि हम अफगानियों को वापस भेजेंगे। देखें बात क्या ये वो है। मुआहदा क्या था, ये चीज क्या है, मैं आपसे पूछता हूं, ये मुआहदे में लिखा हुआ मैं point। आपको बताऊं, देखें बात ये है कि अफगानी जो हैं, मेरी अपनी राय सर, है, agreement क्यों किया? मेरी एक राय, एग्रीमेंट है, वो मौजूद है। अख्तर मेंगल भी तो वो मौजूद है। नाराज हुआ, नाराज है। मनाने गए सर, सर, कोई- परवेज खट्टर सर, मनाने देखिए, गया बात सुने, सर, देखिए। मुलाकात की इमरान खान ने, घुटने टेक दिए कॉमप्रस्तों के देखिए, सामने। मैं आपको सुने मैं कोई ऐसी बड़ी बात नहीं, घुटने नहीं टेके, वो भी हमारे पाकिस्तानी भाई हैं। सर नहीं बात हुई ना, और हम- आप ऐसी बात नहीं करें आप कॉम्प्रेस की बात कर रहे हैं ना। मैं आपको एक बात बताऊं, देखें बात ये है कि अफगानी कब से यहाँ इस मुल्क में मौजूद है, हाँ, ज़ाहिर सोवियत यूनियन से लेकर, हाँ हाँ, ठीक है। अगर उनको मेन स्ट्रीम में लाया जाए, उसका कानून होता है अच्छा ना, देखिए वो कानून के तरीक़ेकार होता है ना। कानून के मुताबिक खान साहब ने क्या कहा, जो बच्चे, देखें इंटरनेशनल कानून भी है, बाज ममालिक के अंदर ये है कि बाय बर्थ जो सऊदी में बच्चा- देते हैं, सऊदी हैं? में। नहीं देते, लेकिन एक चीज UAE है, में देते हैं। सर आप सिर्फ कराची में क्यों देखिए, सर? नहीं, कराची सिर्फ में क्यों कराची सिर्फ की सर? बात नहीं हो रही, नहीं, सिर्फ कराची की लेकिन बात हो रही। उससे क्या है, अगर उनको शनाख्ती कार्ड या उनको ओ कोई भाई, दे ये दिया जाए, U-turn तो ले वही लेंगे। सबसे सिंध गवर्नमेंट है ना सर। सर इम्तियाज इम्तियाज का हम बहस कर रहे हैं, U-turn हो गया, छोड़े ना। इम्तियाज, हमने मिलियंस ऑफ अफगानीज को अपने आप बना के रखा, उनको जो हॉस्पिटलिटी प्रोवाइड की, और उसके बाद क्या हुआ, वो इंडिया की गोद के अंदर जाके बैठ गए। आप यकीन करें कि मैं खान साहब का अपना नफरत नहीं, मैंने नहीं, देखी मेरी है बात अफगानियों अरे में, एक मिनट जो नफरत मैंने अरे अफगानियों खान में साहब देखी का है। अपना बयान है कि इनकी वजह से दहशतगर्दी हो रही है, इनकी वजह सर, से उस- लाकानूनियत हो रही है। क्राइम बढ़ा है, लॉ एंड ऑर्डर बढ़ रहा ये है। तो कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि उनको लेकर आए, उनको जब ताकि- किसी के बच्चों को आप वो देंगे नेशनलिटी, तो लेकिन- आपको उसके बाप को भी नेशनलिटी देनी पड़ेगी। नहीं, और ऐसा ये नहीं किस होता, तरह ऐसा ये कैसे तो आप कैसे नहीं होता? करेंगे कि बच्चे को रख लें और माँ बाप से कहेंगे तुम चले जाओ। सर ऐसा कहीं नहीं होता मिर्जा है। साहब, मैं आपकी तरफ आता हूं। एक भी कोई बड़ा प्रोजेक्ट है जिसमें कोई इंक्वायरी और नेब में कोई केस नहीं चल रहा। आपने सस्ती रोटी स्कीम आपके सामने है, आपने लैपटॉप आपके सामने है, मेट्रोस करप्शन आपके सामने है, रेफरेंसेस आपके सामने, कमीशंस आपके सामने, 56 कंपनी आपके सामने, साफ पानी आपके सामने, आशियाना आपके सामने, सब केसेस आपके खिलाफ। सर देखिए, जो ये कैसे इल्जाम मुमकिन है? लगाना, मैं आज आपके प्रोग्राम में बैठा हूं, मैं जाने से पहले आप पे 10 इल्जाम लगा के जा सकता हूं। बात इल्जाम लगाने की नहीं होती, फॉर गॉड सेक।
जब तक वो साबित प्रूवन ना नहीं हो। हो, अच्छा, जब चले। तक वो प्रूवन नहीं हो। अब देखिए ना, आपने ये नवाज कह रहे हैं ना शरीफ के जैसे साथ इन पे साबित नैब नहीं हुआ। कोर्ट के अंदर इनके बारे में कहते हैं तो पेट फाड़ के निकाल के लाऊंगा हराम का माल। नैब हैं? कोर्ट और के अंदर आपने वो तो दिखाया करे ना जरदारी साहब के जरदारी साहब क्लिप, के बारे में। थोड़े और दिन आप शहबाज शरीफ के इंतजार क्लिप कर दिखाएं, लें, जरदारी साहब के थोड़े क्लिप दिन दिखाएं। आप इंतजार कर समझे लें, ना? आप कमाल और बात ये कर आप रहे हैं देख सब। लीजिएगा कि जब यहाँ आप कह रहे पे तो भी, सब सही, अब यहाँ इदारे पे कुछ भी काम करना चाह रहे तो आप कह रहे हैं कि ये गलत है। नहीं सर मिर्जा साहब क्या पॉलिसी है? एहतजाज करेंगे, धरना देंगे, कुछ नहीं करेंगे। एजिटेशन करेंगे? देखिए कौम नहीं साथ खड़ी हम जो होगी। है कोई ऐसी चीज नहीं करेंगे जो पीटीआई के इमरान खान साहब ने किया, जिन्होंने जाके धरना दे दिया, जिन्होंने जाके पूरी मईशत को डिस्टर्ब कर दिया। हम जो भी हो सका डेमोक्रेटिक वे के अंदर वो हम करेंगे, और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि जिस तरह नवाज शरीफ साहब को मरियम को रिलीफ मिला है, इसी तरह शहबाज शरीफ इसी साहब इदारों ने जिनको ऊपर आप इल्जाम लगाते थे, इसी अभी सुप्रीम नहीं कोर्ट कह को रहे। आप क्या क्या नहीं कहते थे, उसी कोर्ट से आप नो रिलीफ ये अच्छा, कि अगर आप मैं यही ऑनेस्ट तो कह रहा हैं हूं। हाँ। तो आपको रिलीफ मिलेगा। सर, अगर आप तो आप क्यों honest हैं, परेशान ये हैं? तो फिर भी क्यों इल्जामात परेशान है? हम फिर तो परेशान क्यों है? फिर रिलीफ मिलेगा ना, अगर बेगुनाह है तो रिलीफ मिलेगा। देखिए ना, पहले भी अभी मिला वो भी और अब भी आप temporary relief देखेंगे है। अंदर ये अडियाला ही जेल है उनके हिस्से में, और कुछ नहीं है। ये आपको कैसे ख्वाहिश पता चल आपकी जाता हो है? सकती सर, है। आपको पता कैसे सर, चल आप जाता है? देख सबसे पहले आप लोग फवाद जेल में सर जाएंगे। देखिएगा आप, बड़ी मेहरबानी मिर्जा साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी सर, My टाइम दिया pleasure. आपने। मैडम आपकी बड़ी, देखते हैं क्या होता है मुल्क के अंदर। सबसे ज्यादा ये मुल्क हमारी प्रायोरिटी होनी चाहिए, और दूसरी बात है इंतकाम की सियासत नहीं होनी चाहिए। जब से नेब बना है, जिस आमिर ने बनाया था, उसके बाद उसमें रिफॉर्म्स भी नहीं लाई गई, और मुख्तलिफ सियासी जमातें, पीपल्स पार्टी, नून लीग और तहरीक इंसाफ, मुख्तलिफ एतवार में एक दूसरे के ऊपर इल्जाम। खान साहब कहेंगे मैं नहीं छोड़ूंगा, और एहसाब होगा, और दोनों सियासी जमातें, पीपल्स पार्टी, नून लीग, एक साथ मिले हैं। लेकिन परेशान जरूर हैं सियासी जमातें, और वो समझती हैं कि हमें टारगेट करने जा रहे हैं, और सियासी जमातों ने एक लाहे अमल जरूर बनाएंगे तहरीक इंसाफ खिलाफ, और बनने भी जा रहा है। देखते हैं क्या होता है फ्यूचर में। इसी के साथ दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।